मेरे कर्जे कभी नहीं उतर सकते। कुछ अर्सा पहले एक शख्स मेरे पास आया, मुझसे कहने लगा मेरे कर्जे उतर गए हैं, बहुत कर्जे थे और वो कर्जे मेरे नहीं थे। मैंने सारी उम्र अपने बाप को मकरूज देखा, अपने दादा को मकरूज देखा और सुना है परदादा भी इसी जिंदगी की तरतीब में चला गया। कर्जे ही कर्जे देखे सारी उम्र, और मैं सोच रहा था कि मेरी नस्ल भी इन कर्जों में जिंदगी गुजारेगी, मेरे कर्जे कभी नहीं उतर सकते। कहा कि एक अमल मैंने बहुत ही ताकत से किया। एक दफा आपके दर्स से सुना था, जब बंदे की आंख खुलती है तो दाएं तरफ एक फरिश्ता होता है, बाएं तरफ शैतान होता है। शैतान कहता है दुनिया की फिक्र कर, माल की, कारोबार की, जिंदगी की, निजाम की, क्या होगा, आज क्या होगा, कैसे होगा, किस तरह होगा, फला काम का क्या होगा। और फरिश्ता कहते हैं अल्लाह का नाम ले, अल्लाह सारे काम बनाने वाला है, अल्लाह बिगड़ी बनाने वाला है, अल्लाह मसाइल को हल करने वाला है, अल्लाह जिंदगी की नाकामियों को दूर करने वाला है। और कहा कि बंदा अगर अल्लाह का नाम ले लेता है तो पेशानी पे एक लफ्ज लिखा जाता है जिसको गनी कहते हैं, और अगर बंदा अल्लाह का नाम नहीं लेता तो पेशानी पे एक लफ्ज लिखा जाता है जिसको फक्र कहते हैं। जिसको मेरा रब फकीर कर दे, कायनात की ताकत उसको गनी नहीं कर सकती। जिसको मेरा रब मंगता कर दे, कायनात के कोई बंदा, अमीर, रईस, बादशाह उसको दे नहीं सकता। कहा कि मैंने इस पे अमल किया, और इस पे अमल के साथ मैंने ये अमल शुरू किया जिसको बैठी वाला अमल कहते हैं, सोते हुए। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीयिल अज़ीम। ये 11 दफा पढ़ना। कहा कि मैंने ये 11 दफा अमल शुरू कर दिया और कुछ अरसे में मेरे असबाब पैदा हुए, मेरे कर्जे कैसे उतरे, मैं हैरान हूं। कहा कि पहले उतर जाते थे, फिर सड़ जाते थे, फिर उतर जाते थे, फिर, और कभी आज तक पूरे नहीं उतरे थे। अब सूरत हाल ये है कि अल्लाह पाक ने इतना दिया है कि बहन भाइयों के साथ, रिश्तेदारों के साथ, पड़ोसियों के साथ मेरा मामला वसीउल कल्बी का है। अल्लाह ने इतना दिया है कि मैं उनको देता हूं, घर वालों को भी, अपने आप को भी, सिर्फ इस अमल की वजह से। और कहा मेरा दिल मानता है, पहले मेरे माथे पे फक्र लिखा था, मेरे बाप के माथे पे फक्र लिखा था, उसके बाप दादा के माथे पे फक्र लिखा था। इस अमल की वजह से अल्लाह ने फक्र मिटा के मुझे गनी कर दिया। इस अमल की वजह से, छोटा सा अमल है। सोते हुए जब उठे, पाक नापाक, वुजू बेवुजू, जिस हालत में हैं, सोते हुए, उसी वक्त सोते हुए आंख खुलते ही कलमा पढ़ के ये आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीयिल अज़ीम, ये पढ़ना है। 11 बार पढ़ना बस। कहा कि इस अमल ने मुझे गनी कर दिया, इस अमल ने मुझे गनी कर दिया। और कहा मेरा विजदान कहता है, मेरा दिल कहते हैं कि मेरे माथे पे फक्र लिखा था, मेरे बाप के माथे पे फक्र लिखा था कि तू भी फकीर रहेगा, तेरा बेटा भी फकीर रहेगा, उसका बाप वो भी फकीर रहेगा। हमने तुम्हें वुसअत नहीं देनी, रिस्क वसी नहीं करना, हमने तेरी जिंदगी में मुश्किलात लानी है, तेरी नस्लों की जिंदगी में मुश्किलात। वो सारी उम्र उधर पकड़ यूं खींचतान जिंदगी गुजर गई। कहा कि जब से मैंने ये अमल किया अल्लाह ने मुझे गनी कर दिया। और लगता है मेरी पेशानी पे, असल वो कहने ही आया था कि सुना है आप पेशानी पढ़ लेते हैं, सुना है आपके बारे में कि आपको पेशानी की लकीरों पे नजर आ जाता है कि ये फकीर है या गनी है, शकी है या सईद है, बदबख्त है या नसीब वाला है, या बख्त वाला है और मुकद्दर वाला है। आप मुझे ये देखें, क्या मेरी वाकई ऐसा हो गया है कि मेरे मुताबिक तो मेरी पेशानी से जो फक्र था वो खत्म हो गया, अब गिना आ गया है। उसका अपना ख्याल था, उसका मेरे बारे में एक अच्छा गुमान था। मुझे तो ऐसा महसूस नहीं होता कि मैं पढ़ लेता हूं। यकीन जानिए ये अमल ऐसा है, बहुत ताकतवर अमल है। ये अमल इतना कुव्वत वाला है। क्यों? याद रखें, मैंने आपको बताया था जो एक दफा बिस्मिल्लाह पढ़ता है क्या होता है, उसकी रात बताया था 10,000 नेकियां, और उसके नामा अमल में 10,000 बुराइयां। नेकियां मिलती हैं, बुराइयां खत्म होते हैं, 10,000 दर्जात बुलंद होते हैं। ये सिर्फ एक दफा बिस्मिल्लाह पढ़ने से है। और एक बिस्मिल्लाह के और कमालात हैं। और जब बंदा आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ता है तो पता है क्या है? आऊज़ कहते हैं असल में छतरी को, कि मौला मैं ढाल, मेरे पास कुछ नहीं है, मैं निहत्ता हूं, मेरे हाथ कुछ नहीं, तेरी ताकत ही है जो मेरी छतरी है,
میرا سنبھال ہے اور میرا ڈیفنس ہے اور میرا دفاع ہے اور میری حفاظت ہے. مولا میری بس ہو گئی ہے، اب تو آ کے میری حفاظت کر. میرے بس میں نہیں ہے، کیوں؟ طاقتیں زیادہ ہیں، قوتیں زیادہ ہیں، جنات شیاطین ہیں، نہ وہ نظر آئے نہ ان کے وار نظر آئے. بندہ نظر آتا ہے نا تو بندے کے وار بھی ساتھ نظر آتے ہیں. وہ ہاتھ سے مار رہا ہے، لاٹھی سے مار رہا ہے، اینٹ سے مار رہا ہے، بندوق سے مار رہا ہے، خنجر تلوار سے مار رہا ہے. مولا اس کے تو نہ وار نظر آتے ہیں نہ اس کے یا خود نظر آتا ہے. اے اللہ بس اب تیری رحمت آئی ہے، تو آ جا. اعوذ باللہ من الشیطان. اور میرے پاس شیطان بھی وہ نہیں ہے. شیطان وہ ہے رجیم جو پھر ایک کے بعد دوسرا حملہ کرتا ہے، دوسرے کے بعد تیسرا حملہ کرتا ہے، چھپ چھپ کے حملہ کرتا ہے. وہ رجیم ہے میرے پاس. جب بندہ پڑھتا ہے نا لا حول، اس کو ذرا غور سے سننا، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. جب بندہ یہ دعا پڑھتا ہے نا، یہ ذکر کرتا ہے، اس کا پتہ معنی کیا ہے؟ اے اللہ تیری چاہت ہوگی تو میں نیکی کر سکوں گا، اور اگر تیری حفاظت ہوگی تو میں گناہوں، برائیوں، آفتوں، مصیبتوں سے بچ سکوں گا. اے اللہ اپنی چاہت کو قریب کر دے میں تیری چاہت کے قریب ہو جاؤں، اور حفاظت کا نظام میرے ارد گرد کر دے، کیونکہ تیرے بغیر میں بچ نہیں سکتا. تیرے بغیر مصیبتوں سے، تکلیفوں سے، گناہوں سے، معصیت سے، خطا سے، لغز سے اے اللہ بچ نہیں سکتا. اصل میں اس دعا میں اپنے آپ کو یہ سارا اللہ کے حوالے کر دیتا. اور رب سے بڑا غیرت والا ہے کوئی نہیں، رب سے بڑا غیرت والا ہے کوئی نہیں، رب سے بڑا حیاؤں والا ہے کوئی نہیں. میرا اللہ کہتے ہیں اس نے سارا میرے حوالے کر دیا اپنے آپ کو. اب میں تیری حفاظت کر کے دکھاؤں گا، تیری کفایت کر کے دکھاؤں گا، تیری کفالت کر کے دکھاؤں گا، تجھے ہدایت دے کے دکھاؤں گا، اور تجھے دنیا میں سخرو، عزت، وقار میرے ذمے ہے. یہی تو عرب کا مزاج تھا. عرب کے پاس اگر کوئی آ کے پناہ لیتا تھا پھر اس کے لیے تن من دھن سب نچھاور کر دیتے تھے. اللہ پاک جل شانہ نے فرمایا تمہاری پناہ غیر محفوظ ہے، میری پناہ میں حفاظت ہے. اب ہو یہ رہا تھا اس کی نسلوں کے ساتھ، اب اس کو بھی غور سے سنیں، ہو یہ رہا تھا اس کی نسلوں کے ساتھ، اس کی نسلوں سے شیطانی چیزوں نے غنا چھینا تھا. دادا پر دادا مالدار تھا، چند نسلوں سے رزق چھینا جا رہا تھا، اور اس کی جگہ یہ اللہ کے نام اور اس کے حبیب کے نام سے دور فقر لکھا جا رہا تھا. جب اس نے یہ عمل شروع کیا، چونکہ ہر طرف سے دیوار آ گئی، شیطانی وار ہو نہیں سکتے تھے، اب وہاں جہاں فقر لکھا جانا تھا وہاں لکھا گیا غنا، غنی. بات سمجھ رہے؟ بات نہیں سمجھ آئی؟ وہاں غنی لکھا گیا. جب غنی لکھا گیا تو اللہ نے غنی کی صفت کو ظاہر کرنا شروع کر دیا. صفت غنا کا اظہار ہوا، اور صفت غنا کا اظہار یہ ہوا قرضے بھی گئے، دین بھی گیا، لوگوں کے سامنے شرمندگی بھی گئی، اور رزق وسیع ہوا، جیب خالی نہیں ہوئی، ضرورتیں غیب سے پوری ہوئیں. جو عمل سوچے ہمارے ماتھے پہ غنا لکھوا دے، ہمارے ماتھے سے فقر مٹا دے، دنیا کی کوئی طاقت کھرچ کے نہیں مٹا سکتی. کیوں؟ ماتھے اور نصیب کا لکھا موت تک جاتا. یہ لفظ میرا یاد رکھیے گا. میرے ساتھ کہیں، ماتھے اور نصیب کا لکھا موت تک جاتا ہے، قبر میں ساتھ جاتا ہے. وہ کہتے ہیں جی ہر بندہ اپنا نصیب لے کے آیا، اور سچ ہے، ہر بندہ اپنا مقدر لے کے آیا، سچ ہے، پر تقدیریں بدل دیتی ہیں نظام کو. تقدیروں کا نظام بدل جاتا ہے. کس وجہ سے؟ دعاؤں کی طاقت، دعاؤں کی تاثیر، دعاؤں کا کمال. اور یہ وہ ساری دعا ہے جو جب بندہ کہتا ہے تو اپنا سارا اللہ کے حوالے کر دیتا ہے.